अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ देख रहे हैं और मैं हूं इमरान हसन। और इस वक्त जैसा कि आपको मालूम है, अब से कुछ देर पहले हमने बाकायदा तौर पर एक ट्रांसमिशन का सिलसिला शुरू किया। तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दगान इस वक्त पाकिस्तान के दो रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान के दारुलहुकूमत इस्लामाबाद में मौजूद हैं और उनकी अहम मसरूफियात इस वक्त जारी हैं। इससे पहले कि हम अगर कुछ मंजरकशी करें और देखें, तो अब से कुछ देर पहले ही रजब तैयब उर्दगान हमारे मौजूद मेहमान पाकिस्तान पहुंचे, जहां पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान ने उनका इस्तकबाल किया एयरपोर्ट के ऊपर और फिर उनकी गाड़ी खुद चलाकर उनको प्राइम मिनिस्टर हाउस लाया गया। उसके बाद उनको गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया, उनकी वन ऑन वन इंट्रोडक्शन करवाया गया जो विफाकी बुजुर्ग उनसे और आम शख्सियात से, और उन्होंने अपने वक्त का तारुफ वजीर आजम इमरान खान से करवाया। जो ताजा तरीन अपडेट है उसके मुताबिक सुन रहे हैं कि अब से कुछ देर पहले जो सदर हैं तुर्की के, वो ऐबान सदर पहुंचे हैं, उनकी अहम मसरूफियात यहां पर जारी हैं। उनके साथ एक बड़ा हाई लेवल डेलीगेशन भी मौजूद है जिसमें बिजनेस कम्युनिटी के बड़े अहम जो अफराद हैं वो मौजूद हैं। इसके साथ साथ जो तुर्की के सदर हैं उनकी पाकिस्तान आमद का मकसद एक तो दो तरफा ताल्लुक को मजीद बेहतर बनाना है और उसके साथ साथ यकीनी तौर पर हम ये कह सकते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान तुर्की के जो ताल्लुक हैं उसको एक नेक्स्ट लेवल के ऊपर, अगली सतह के ऊपर मुंतकिल करना भी है, यानी कि उन ताल्लुक को तजारती सतह पर मजीद बेहतर बनाना है। स्ट्रेटेजिक जो पार्टनरशिप है उसके ऊपर दोनों ममालिक ने मिलकर काम करना है और खासतौर पर जो पिछले कुछ अरसे के अंदर मशरक वस्ता और फिर पाकिस्तान के हवाले से हम अगर साउथ एशियन सिचुएशन को देखते हैं तो उसमें बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है पाकिस्तान के साथ ताल्लुक को अगर तुर्की मजीद मुतवाजन और बेहतरी की जानब लेकर जाता है तो साउथ एशियन रीजन के अंदर जो इन्फ्लुएंस है तुर्की का वो यकीनी तौर पर बेहतर होता है। और तुर्की का चूंकि एक बहुत अच्छा ताल्लुक ईरान के साथ मौजूद है और इस वक्त जो अफगानिस्तान के अंदर उभरती हुई ताकत है, हम अगर अफगान तालिबान की बात करते हैं तो उसका इन्फ्लुएंस डेफिनेटली मौजूद है इस खत्ते के अंदर आने वाले वक्त में, तो उसको बैलेंस कर सकता है पाकिस्तान बाय बींग इफेक्टिव इन दिस ब्लॉक। अगर हम तुर्की और ईरान की बात करते हैं और दीगर ममालिक की बात करते हैं, इसमें डिटेल्स बात करेंगे, मेरे साथ एक्सपर्ट्स मौजूद है, ज्यादा तबसरे की जाने मैं नहीं जाऊंगा, लेकिन आपको फिल वक्त ये बताएं कि जो टर्किश प्रेसिडेंट है पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं और उनका यह दौरा यकीनी तौर पर पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी जो कि कामयाब खारजा पॉलिसी है उसका मजहर है जो हमें नजर आता है। फिल वक्त अपने पैनल का तारुफ मैं आपसे करा देता हूं। जनरल रिटायर्ड रजा मोहम्मद खान साहब हमें आज पैनल में ज्वाइन कर रहे हैं, आप इनको जानते हैं, दिफाई तजियाकार हैं, अहम दिफाई जगहों के ऊपर आम खिदमात सर अंजाम दे चुके हैं और इनका तजिया हमारे प्रोग्राम का हिस्सा होगा। डॉक्टर रफत हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर तजियाकार हैं, एनालिस्ट हैं और पाकिस्तान इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के ऊपर बड़ी गहरी निगाह रखते हैं, इनका तजिया इसी हवाले से प्रोग्राम में शामिल करेंगे। नसीम सिद्दीकी साहब हमें इस्लामाबाद स्टूडियोज में ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर साफी और तजियाकार हैं, अब तक न्यूज के ब्यूरो चीफ भी हैं और आप इनका तजिया हमारे प्रोग्राम में सुनते हैं। आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला और तशरीफ लाए। और हमारे साथ एम्बेसडर जमील अहमद खान साहब मौजूद हैं जो कि कराची स्टूडियोज से हमें ज्वाइन कर रहे हैं, एम्बेसडर साहब भी मुख्तलिफ ममालिक के अंदर बतौर सफीर पाकिस्तान के लिए खिदमात सर अंजाम दे चुके हैं और इस वक्त मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर आप एज तजियाकार इनको देखते हैं, इनका तजिया भी प्रोग्राम का हिस्सा होगा। सो हम अपनी गुफ्तगू का बाकायदा आगाज करते हैं और सबसे पहले कुछ अपडेट्स आपके पास सिद्दीकी साहब आ रही थी, सो इस वक्त किसी कॉरेस्पॉन्डेंट से तो मेरा राबता नहीं है, लेकिन बींग अ सीनियर जर्नलिस्ट आपके पास अपडेट्स भी हैं कुछ हमें मसरूफियात के हवाले से, अगर लेटेस्ट आपके पास है तो हमें बता दीजिए। नंबर वन, नंबर टू, जो अराइवल था प्रेजिडेंट उर्दगान का उससे लेकर अब तक आप इस जेस्चर को कैसे एनालाइज करें बिटवीन पाकिस्तान एंड टर्की? इमरान, थैंक यू वेरी मच। अब देखें कि तुर्की जो है वो मुसलमान ममालिक में पाकिस्तान का बहुत अच्छा दोस्त है और हमेशा जब भी मुस्लिम ममालिक में कोई प्रॉब्लम आई है तो बड़ी दलेराना अंदाज से तुर्की ने हमेशा मुसलमानों की जो है वो उनके लिए स्टैंड लिया है, उनके लिए बयान दिया। पाकिस्तान के ताल्लुकात हमेशा से तुर्की के साथ बहुत अच्छे रहे। आज जब प्रेसिडेंट उर्दगान नूर खान एयरबेस पे लैंड किए तो वहां पर इमरान खान ने अपनी काबीना के साथ जो है उनका इस्तकबाल किया है, उनके शान रेड कार्पेट इस्तकबाल हुआ और वहां से वो खुद उनकी गाड़ी ड्राइव करके उनको लेके आए अपना स्टेट गेस्ट हाउस तक। वो जेस्चर सिर्फ यही है कि वो ये शो करना चाहते हैं कि पाकिस्तान तुर्की के ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं और आपने देखा कि जब से ये 9/11 के बाद से वॉर ऑन टेरर हुई थी तो पाकिस्तान बहुत आइसोलेशन में चला गया था, काफी ममालिक के साथ ताल्लुकात भी अच्छे नहीं थे, पाकिस्तान के ऊपर काफी प्रेशर थे, लेकिन जब से ये गवर्नमेंट आई है तो इसने अपने जितने भी फॉरन ऑफिस के थ्रू जितने रिलेशनिंग है अपनी मुस्लिम कंट्रीज और दूसरे ममालिक के साथ भी बहुत बेहतर करनी शुरू कर दी है। प्रेजिडेंट उर्दगान यहां पर आए, अभी उनका इस वक्त
وقت صدر مملکت کے پاس وہ پریزیڈنٹ ہاؤس پہنچے جہاں پہ ان کے لیے عشائیے کا انتظام کیا گیا ہے. کل وہ پارلیمنٹ سے بھی خطاب کریں گے, اس کے علاوہ وزیر اعظم بھی ان کو زورانا دیں گے. ان کے ساتھ بزنس کمیونٹی کے لوگ بھی آئے ہیں جو کہ ون ٹو ون بیٹھ کے بزنس ڈیلنگس بھی پاکستان کے ساتھ ہوگی. اس کے بعد پاکستان اور ٹرکی کی ڈوئل نیشنلٹی کے اوپر بھی بات چیت ہوگی, اس پہ بھی سائن ہونے کے امکانات ہیں. تو جب ٹرکی ایک بہت ہی طاقتور ملک ہے مسلمان ممالک میں, اور اس کی سرحدیں یورپ سے بھی ملتی ہیں اس طرف ایشیا سے بھی, تو بڑا ایک کلیدی رول جو ہے وہ پلے کرتا ہے ہمیشہ. اور یہ وزٹ آپ سمجھتے ہیں بڑا فلسطین کا مسئلہ ہو یا کشمیر کا مسئلہ ہو, ہمیشہ ٹرکی نے اور پریزیڈنٹ اردوغان نے دبنگ طریقے سے جو اس کو ڈیفینڈ کیا ہے. تو یہ ان شاء اللہ تعالیٰ یہ جو دورہ ہے وہ پاکستان اور ٹرکی کی دوستی کو مزید مضبوط کرے گا. ڈاکٹر صاحب, کمپیرزن ویسے تو نہیں کرنا چاہیے, فورن پالیسیز کے اندر کمپیرزن نہیں ہوتے, لیکن ہمارا پرابلم تو میں نہیں کہوں گا, مجبوری بھی نہیں کہوں گا, لیکن ایک کنسرن اس کے اندر یہ موجود ہے کہ ہم ایک مذہبی رشتے کے اندر بھی بندھے ہوئے ہیں. اگر اس وقت ہم بات کرتے ہیں تو ترکی شاید اف ایم ناٹ رانگ دوسرا ملک ہے جس سے ہم سب سے زیادہ اپنا ڈیفینس اکوپمنٹ خریدتے ہیں. ہمیں ہماری ایئر فورس کو سرٹن مینرز کے اندر ترکی ہیلپ آؤٹ کرتا ہے اور بڑا امپورٹنٹ پاکستان کے لیے ہے. دوسری جانب اس ریجن کے اندر جو ٹرکی کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے اس کا جو انفلوئنس ہونا, اس میں پاکستان بہت اہم رول ادا کر رہا ہے اور کر سکتا ہے. اور شاید اب ایک تجویز یہ بھی موجود ہے کہ پاکستان ٹرکی کو آفر کرے کہ وہ ایک حصہ بنے سی پیک کا, اور وہ آفر اتنی ویلڈ سعودی عربیہ کے لیے نہیں رہی تھی ڈیو ٹو سرٹن ریزنز. اب ہم اگر ان تعلقات کی بیلنسنگ کی بات کرتے ہیں جو پاکستان کو فل وقت اکنامیکلی چاہیے اور ٹرکی کو اس ریجن کے اندر اپنی ایک کردار کے لیے چاہیے, تو یہ دورہ کتنا معاون آپ کو لگتا ہے؟ میرے خیال میں بہت زیادہ معاون ثابت ہوگا, کیونکہ اس سے آپ جو ڈیلیگیشن ساتھ لے کے آئے ہیں پریزیڈنٹ اردوغان, اس کی کمپوزیشن کو بھی دیکھیں تو وہ ریفلیکٹ کرتا ہے جو پاکستان اور ترکی نے پچھلے دو سال کے اندر ایک ہائی لیول کوارڈینیشن اور کوآپریشن اگریمنٹ کے تحت انہوں نے 7 ایریاز آئیڈینٹیفائی کیے ہیں. اس کے اندر انشورنس بھی ہے, انویسٹمنٹ بھی ہے, بین تجارت بھی ہے, اور وہ سی پیک کے حوالے سے وہ امید کی جا رہی ہے کل جب باقاعدہ ملاقات ہوگی تو وہ عمران خان صاحب باقاعدہ طور پہ ترکی کو دعوت دیں گے کہ وہ سی پیک پرائیورٹی کا حصہ بنے. اس کے بعد سے پاکستان کی جو ایفرٹ ہے کہ ریجن کو کنیکٹ کیا جائے, اس کے اندر ترکی کا ایک بہت بڑا میجر رول ہے. اور دوسری بات میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ترکی نے اگرچہ اس کی افغانستان کے ساتھ سرحدیں نہیں ملتی ہیں, لیکن ترکی کا افغانستان کے حوالے سے بھی ایک بڑا امپورٹنٹ رول رہا ہے, اور ان کی جو خارجہ پالیسی ہے اس کا ایک اہم پہلو ہے کہ اگر ترکی اور پاکستان مل کے اس کے اندر افغانستان کی پیس پروسیس کے لیے کوئی رول ادا کر سکیں تو وہ بھی. اور اس کے لیے ایران نے ایک تجویز بھی دی تھی. جی جی. اور پھر اور تیسری میں سمجھتا ہوں بہت اہم بات ہے, وہ میرے خیال میں کسی بھی ملک کے بارے میں, یہ دو ملکوں کے بارے میں جو ریلیشن شپ ہے اس کے بارے میں نہیں کی جا سکتی, لیکن پاکستان ترکی کے درمیان اس سے فرکشن فری ریلیشن شپ, اس کے اندر کسی قسم کا کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے جس کے اندر دونوں ممالک کے درمیان کسی قسم کا تناؤ کسی بھی ایشو کے حوالے سے ہو یا آئیڈیالوجیکل کمپیٹیبلٹی کے حوالے سے ہو. تو اس وقت پاکستان کی جو کوشش یہ کہ اپنا جو رول جس کو اس کے جغرافیائی اہمیت کے حوالے سے ہو ادا کر سکے, اس میں ترکی کا اور پاکستان کا ساتھ ہونا میرے خیال میں ایک بہت ہی اچھی علامت ہے. اور ہم امید کرتے ہیں کہ اس دورے کے بعد دونوں ممالک کے درمیان جو تعلقات ہیں ان کے درمیان وسعت بھی آئے گی, گہرائی بھی ہوگی, اور وہ آگے کا مستقبل ہمیں مزید بڑھیں گے. ٹھیک ہے, ایک تعلقات کے بیچ میں تھوڑا سا ڈاکٹر صاحب نے بھی اس بارے میں اشارہ کیا, لیکن مکمل طور پر یہ کہ ریلائبلٹی فیکٹر آج کل کے دور میں ایک تو جل صاحب کتنا امپورٹنٹ ہے کہ آپ اپنے کس دوست کے اوپر ریلائی کر سکتے ہیں, پہلے تو یہ فیکٹر آج کل کی فورن پالیسی میں کتنا امپورٹنٹ ہے, آپ اس کو ہائی لائٹ کیجیے گا. پھر اس کے بعد جس طرح ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ کوئی ایسا فیکٹر موجود نہیں ہے, کوئی ایسا عنصر موجود نہیں ہے جس کی بنا پہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی ایسا پوائنٹ آف کانفلکٹ آیا ہو پاکستان اور ٹرکی کے بیچ میں, یہ ایک فیوچر اسٹرانگر ریلیشن شپ کو ایزیوم کرنے کے لیے یا پریڈکٹ کرنے کے لیے دنیا بھر کے لیے, جس طرح ہم کہہ رہے ہیں کہ دنیا کو لیڈ کرنا ہے پاکستان ٹرکی ملیشیا نے, یہ کتنا امپورٹنٹ ہے جی یہ فیکٹر؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں بات یہ کہ جو موجودہ ٹرکی اور موجودہ پاکستان ہیں دونوں کے بننے سے پہلے کے ہمارے تعلقات ہیں, اور وہ تعلقات تقریباً 800 سال پیچھے جاتے ہیں جب آٹومن امپائر یا خلافت عثمانیہ وہاں پر قائم تھی. ٹھیک ہے, اور 13th century میں جب کانسٹینٹینوپل یا موجودہ استنبول جب ترکی کا وہ دارالخلافہ بن گیا اور کیلیفیٹ وہاں پہ شروع ہوگی, تو جو اس وقت انڈیوائیڈیڈ انڈین سب کانٹیننٹ کے مسلمان تھے
وہ ان کی ایلیجنس اس کیلف کے ساتھ تھی اور وہ ایلیجنس باقی رہی اور پاکستان میں وہاں پر انڈیوائڈیڈ انڈیا میں خلافت موومنٹ شروع ہوئی تھی. ٹھیک ہے, وہ تقریباً 6 سال چلتی رہی اور وہ موومنٹ یہ تھی کہ جب ترکی کو ڈیفیٹ ہوئی فرسٹ ورلڈ وار کے بعد تو برٹش یہ چاہتے تھے کہ جو خلافت ہے وہ عربین پیننسولا میں چلی جائے, ایجپٹ میں یا سعودی عربیہ میں. تو انڈیا پاکستان کے مسلمانوں نے اس وقت کہا تھا کہ ہم صرف ایک ہی خلیفہ کو مانتے ہیں اور جو وہاں پہ استنبول میں بیٹھتا ہے. اور اس وقت آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ جو انڈیا کے مسلمان تھے تقریباً 100 ملین کے قریب تھے اس وقت, وہ تمام دنیا میں ان کی پاپولیشن سب مسلمانوں سے زیادہ تھی. تو برٹش امپائر کو انہوں نے اس بات کے اوپر جو ہے وہ کنوینس کیا کہ وہ جو خلافت ہے وہاں پہ وہ جاری رہنی چاہیے اور کانسٹینٹینوپل یا موجودہ استنبول کو جو کہ وہاں کے اوپر انگریز اس کے اوپر قابض تھا, وہ یہ چاہتا تھا کہ ترکی اس کو چھوڑ دے, وہ یورپ کا حصہ بن جائے. لیکن یہاں پہ پریشر پڑا خلافت موومنٹ کی وجہ سے, جن کی وجہ سے جو ہے وہ انہوں نے وہاں پہ استنبول کو رہنے دیا. اور اتاترک نے اپنے جو بایوگرافی اس میں اس کا ذکر کیا ہے کہ جو ہمارے یہاں پہ انڈیا پاکستان کے مسلمان ہیں انہوں نے ان کو پولیٹیکل ڈپلومیٹک فائنینشیل سپورٹ پرووائڈ کیا. اس کے علاوہ دیکھیں یہ ٹرسٹ کی آپ نے بات کی, ریلائبلٹی, تو او اے سی بی اے ای سی او کے ممبرز ہیں اکٹھے ہم. ٹھیک ہے, اور ٹرکش جو موجودہ پریزیڈنٹ ہے اردوغان صاحب, دیکھیں میرے خیال میں وہ جتنے کلوز ہیں پاکستان کے شاید دنیا کا کوئی لیڈر نہیں ہے, اور جنہوں نے میرے خیال میں ملٹیپل ٹائمز جوائنٹ سٹنگ آف دا پارلیمنٹ کو ایڈریس کیا ہے, اور موجودہ ان کو ابھی یہ جو ان کی وزٹ ہے میرے خیال میں ان کا بھی کسی اور کسی فورن ملک کا اتنے زیادہ انہوں نے دورے نہیں کیے جس طرح پاکستان کی کیے ہیں. تو آئی تھنک اٹ از ویری گڈ فار بوتھ ٹرکی ایز ویل ایز پاکستان. اوکے امبیسڈر جمیل صاحب, میں آپ کی جانب آؤں گا, اور اس وقت جو اسلام آباد کی کوشش ہے وہ یہ ہے کہ اسلام آباد ایک ایسا کردار ادا کرے کہ وہ مسلم امہ کے تمام ممالک کے اندر ایک توازن کریٹ کر سکے, ایک برابری کی بنیاد پہ اختلافات اگر ہیں اس کے باوجود ایک تعلق بنا سکے, اور یہی سب سے مشکل ٹاسک ہے. یہ بیڑا خود سے عمران خان صاحب نے اٹھایا ہے, اور امریکہ جیسے بڑے انٹرنیشنل فورم کے اوپر, ورلڈ اکنامک فورم جیسے بڑے فورمز کے اوپر یہ کہہ چکے ہیں کہ پاکستان یہ کوشش کر رہا ہے. اب تک پاکستان کس حد تک کامیاب رہا ہے, اور ترکی اور پاکستان اگر مل کر اس ایفرٹ کو آگے لے کر جاتے ہیں اردگان اور عمران خان صاحب, تو آپ کو کس حد تک یہ مضبوط رستہ لگتا ہے اگر دونوں مل کر اس کے اوپر چلتے ہیں دونوں رہنما؟ یقیناً ترکی اور پاکستان اگر اس کو لے کے آگے چلے, اور ظاہر ہے ملیشیا بھی اس میں شامل ہے, تو اس صورت میں بہت مضبوط اور بہت مربوط قسم کی یہ ایک انیشیٹو ہوگا. جہاں تک پاکستان کے انیشیٹو کا تعلق ہے, وہ دنیا اس میں ڈپلومیسی میں اس میں ریزلٹس بہت جلدی نہیں آتے, لیکن ایسی مووز کو بہت قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے, اور اب تک اس میں کسی کو کوئی آبجیکشن نہیں ہوا. یعنی تمام فریق جو ہیں, چاہے وہ ہمارے گلف کنٹریز کے بھائی ہوں یا اس کے علاوہ لوگ ہوں, تو یہ تو اور چاہے ایران کیوں نہ ہو, تو لہٰذا اس لحاظ سے جہاں تک اس کی اس کانسیپٹ کا تعلق ہے اس کو تو سب پذیرائی دیں گے, لیکن اس کانسیپٹ میں بیلنس برقرار رکھنا بہت زیادہ ہے, کیونکہ اگر اس کانسیپٹ کو دیکھا جائے کہ مسلم امہ کو مضبوط کیا جائے, اور اس وزٹ کے دوران کل جو فارن آفس نے جو پریس ریلیز دی ہے اس میں بھی ذکر کیا ہے دوبارہ وہی بات جو کے ایل میں کہا عمران خان نہیں جا سکے, اور جس کی وجہ سے تھوڑی بہت محسوس ہوا کہ شاید کچھ تعلقات میں کمی آئے گی, لیکن اس وزٹ نے وہ اس تاثر کو بھی, یا وہ جو تھوڑی بہت اگر اس میں کسی کوئی شک کی بات تھی تو وہ بھی ختم ہو جائے گی, اور اس سے پہلے عمران خان پہلے ہی ملیشیا کا صورت میں آ گئے ہیں, لہٰذا وہ جو چھوٹا موٹا سا معاملہ ایک ہوا تھا وہ بھی تقریباً کور اپ ہو گیا. لیکن میں بات کو دوبارہ ادھر سے ہی آگے بڑھاتا ہوں کہ اس صورت میں اس میں ترکی کے صدر اور پاکستان کے پرائم منسٹر دونوں مل کے جب یہ کریں گے اس کو, تو بہت ہی اس کو پذیرائی
لڑائی کے علاوہ اس میں مضبوطی آئے گی. آپ دیکھیں کہ ترکی تو ہر جگہ جہاں مسلم امہ کی بات آئی ہے زیادہ تر دو او آئی سی کے چارٹر میں جو پوائنٹس ہیں اس میں جب کہیں کوئی بہت زیادہ مصیبت پڑی تو اس میں سب سے پہلے ترکی نے اس پہ آواز اٹھائی ہے, ملیشیا نے اٹھائی ہے, اور ترکی نے اس پہ سب سے پہلے جب ترکی کے پاس پریزیڈنسی تھی او آئی سی کی تو انہوں نے سربراہان کی میٹنگ کال کر لی تھی جب تل ابیب سے ایمبیسی کو شفٹ کیا جا رہا تھا یروشلم میں. اچھا اس پہ یہ جو آپ نے نقطہ آواز اٹھانے والا اس کی جانب میں دوبارہ بھی آؤں گا, ٹائم میرے پاس ذرا کم ہے, میں ایک کوسچن ذرا جلدی سے صدیقی صاحب آپ کے سامنے رکھ دوں کہ جس جانب اشارہ انہوں نے کیا ایمبیسڈر صاحب نے, تیاری ہم نے کس حد تک کی ترکی کے اس دورے کی؟ ہمیں اس وقت اگر سب سے زیادہ کسی چیز پہ دیکھیں, دفاع ہمارا مضبوط ہے الحمدللہ, ہم اگر اپنے دفاع کی بات کرتے ہیں, اپنی تاریخ کی بات کرتے ہیں, ہمیں اس وقت اگر کسی چیز میں چیلنجز کا سامنا ہے تو ہماری اکانومی ہے. ور وی ریلی ریڈی فور دس وزٹ؟ اور کیا ترکی کے ہم اگر ورث کا اندازہ لگاتے ہیں اور اس کی جو جیوگرافک لوکیشن ہے اس کا اندازہ لگاتے ہیں, آئی تھنک ترکی کین بی دا موسٹ امپورٹنٹ کنٹری ان ٹرمز آف انرجی اور دیگر چیزوں کے اندر پاکستان کو, ڈیفینس اکوپمنٹ, تیاری ہماری ٹھیک لگی آپ کو بینگ جرنلسٹ, کیسے آبزرو کر رہے ہیں آپ؟ دیکھیں باقی اس وقت پاکستان کا سب سے جو مسئلہ ہے وہ اکنامک کرائسس ہے, اور اس کی آپ نے دیکھا کہ دن میں 16 سے 18 گھنٹے تک پرائم منسٹر کام کر رہے ہیں, مختلف میٹنگز ہو رہی ہیں, مختلف کمپنیز کے جو سی اوز آ رہے ہیں ان کے ساتھ بھی ملاقاتیں ہو رہی ہیں. ترکی کے ساتھ بھی بالکل دورے کی تیاری تھی کیونکہ دورے کا پہلے سے پتا تھا کہ اردگان صاحب نے آنا ہے, وہ اپنے بزنس کمیونٹی کے ان ٹرمز ڈو وی ہیو دا پلان ٹو پریزنٹ ٹو دا پریزیڈنٹ اردگان کہ ہمارے پاس اکانومی کو لے کر شراکت داری کے لیے یہ آئیڈیاز موجود ہیں؟ ڈیفینیٹلی آپ دیکھیں سب سے پہلے تو سی پیک آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ سی پیک میں ہم ترکی کو شامل کرنا چاہ رہے ہیں, اور اگر ترکی سی پیک میں شامل ہو جائے تو سی پیک کا تو سارا بلو پرنٹ بنا ہوا ہے. اس کے علاوہ بھی پاکستان میں جو انرجی کے ہیں یا دفاع کے مسائل ہیں ان کے سب کے بلو پرنٹس تو تیار ہیں کیونکہ ہماری جو ٹیم ہے وہ ڈیلی بیسس کے اوپر اس کے اوپر کام کر رہی ہے, اور پریزیڈنٹ عمران خان کا اس وقت فوکس یہ ہے کہ پاکستان کی جو اس وقت اکنامک کرائسس ہے اس سے کس طرح نکلا جائے. پہلے فسکل ڈیفیسٹ تھا, کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا, اسے کسی نہ کسی طرح پورا کیا گیا, اور آج کل جو آپ نے دیکھا کہ میٹنگز ہو رہی ہے اس میں ٹوٹلی یہ ہے کہ کس طرح پاکستان کا بزنس انکریز کیا جائے, پاکستان میں کس طرح بے روزگاری کو ختم کیا جائے, تو یہ سب اسی کا شاخسانہ ہے کہ جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں دوسرے سی او سے بھی جو ملٹی نیشنلز کے ہیں, اور جس طرح بھی یہ ترکی کے پریزیڈنٹ آئے ہیں ان کے ساتھ بھی بزنس میں ون ٹو ون میٹنگز ہوں گی, ایم او یو سائن ہوں گے, تو تیاری پوری کی ہوئی ہے. لازمی بات اس وقت ایمرجنسی فوٹنگ پہ کھیل رہے ہیں, جس طرح ملیشیا گئے, ملیشیا سے فوراً واپس آئے. آئی ہیو ٹو گو فار اے بریک, میں واپس آتا ہوں جب, تو اس میں ایک بڑا عمران خان صاحب نے پاکستان کا پرائم منسٹر بننے کے بعد ایک روایت بڑی تبدیل کر دی ہے, پازیٹو ہے یا نیگیٹو ہے ایکسپرٹ سے پوچھوں گا, وہ یہ کہ ان کی ون آن ون ملاقات کسی بھی دوسرے عمل سے پہلے ہو جاتی ہے کسی بھی سربراہ مملکت کے ساتھ, اینڈ دس از آئی تھنک فورتھ اور ففتھ ٹائم جب انہوں نے تقریباً 20 سے 25 منٹ کی ڈرائیو جو پرائم منسٹر ہاؤس ایئرپورٹ تک کی عمران خان صاحب نے ون آن ون کی اور دگان صاحب کے ساتھ, تو آئی تھنک دیٹس دا بیسٹ مومنٹ کہ آپ شیئر کر سکتے ہیں, پوچھ سکتے ہیں, بتا سکتے ہیں. اس روایت کو کیسے دیکھ رہے ہیں میرے ایکسپرٹ؟ ایک بریک کے بعد اس پہ بات کرتا ہوں. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة پاکستانی کے پاس ہونا چاہیے بلدیاتی الیکشن کے لیے ووٹ نہیں بنے گا شناختی کارڈ کے بغیر بیٹا صحت کارڈ ہے حکومت کی عوامی فلاحی اسکیمیں ہیں اور بہت سارے ایسے کام ہیں جو شناختی کارڈ کے بغیر ہو ہی نہیں سکتے اب تو بڑی آسانی کے ساتھ بن جاتا ہے پہلی باڑی تو بالکل ہی مفت ہے آگے بڑھنے کی تدبیر قومی شناختی کارڈ سے تعبیر پاکستان ٹیلی ویژن نیوز پر یہ خصوصی ٹرانسمیشن دیکھ رہے ہیں رجب طیب اردگان ترک صدر اس وقت پاکستان کے دو روزہ دورے پر موجود ہیں اور ہمیں بہت خوشی ہے پوری قوم اس لمحے پر بہت شاد ہے کہ ہمارے معزز مہمان یہاں پہ موجود ہیں ہمارا دوست برادر اسلامی ملک ترکی جو کہ ہر مشکل وقت میں پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوا اور ترک صدر ان چند ایک رہنماؤں میں سے تھے جنہوں نے یونائیٹڈ نیشنز کی سیکیورٹی کونسل کے اندر اپنے خطاب کے اندر کیٹیگوریکلی کشمیر کی بات کی اور نگیٹ کیا تمام ان بھارتی اقدامات کو جو کہ انسانی حقوق کے خلاف انہوں نے کیے اور اس کی وجہ سے جو تازہ ترین صورتحال
ہیں وہ یہ ہے کہ ترکی کا جو تجارتی تعلق ہے بھارت کے ساتھ وہ تقریباً ختم ہونے کی نہج پہ ہے. یعنی کہ ترکی کو ایک اتنی بڑی مارکیٹ جو کہ سوا ارب کی مارکیٹ ہے بھارت کی, اس میں کچھ مشکلات کا سامنا ہے, لیکن اس کے باوجود انہوں نے پاکستان کا ساتھ دیا ہے. جبکہ دوسری جانب ہمارے کچھ دوست ممالک پاکستان کے ساتھ اس طریقے سے کھڑے نہیں ہوئے جیسے پاکستان کو امید تھی ہے, جیسا پاکستان مختلف اوقات میں متعاون رہا ہے مختلف ممالک کے ساتھ. گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, آپ کے سامنے میں وہی سوال جو بریک پہ جانے سے پہلے کہ جو ون آن ون ملاقات کی روایت ہے اس کو تھوڑا تبدیل کیا پرائم منسٹر عمران خان نے, یہ کتنی امپورٹنٹ ہے جی؟ یہ 20-25 منٹ کی فرام نور خان ایئر بیس ٹو پرائم منسٹر ہاؤس جو ڈرائیو ہے دو سربراہان کے درمیان, ہاؤ یو سی دس؟ میرے خیال میں ایک اچھا جیسچر ہے, لیکن اس کے اندر پروٹوکال کے تقاضے بھی ہیں, اور بعض اوقات ہوتا ہے کہ مہمان آپ کے جب اتنا سفر کر کے آپ کے پاس آئے ہوں تو ان کو آرام کی بھی ضرورت ہوتی ہے. تو آئی ایم ناٹ شیور کہ اس اپرچونٹی کا کس حد تک ہماری قیادت جو فائدہ اٹھا سکتی ہے. اب عمران خان نے ہی ہیز ٹرنڈ انٹو اے پروٹوکول ایشو کہ وہ جب بھی ان کے قریبی دوست آتے ہیں, ہم نے چار دفعہ دیکھا کہ جب سعودی عربیہ کے جب شاہ ولی عہد یہاں پہ تشریف لائے, اس کے بعد محمد بن سلمان, اور اس کے بعد پھر یو اے ای کے جو ہیں وہ لیڈر یہاں پہ تشریف لائے, اور پھر ملائیشیا کے ساتھ وہ تعلقات کے حوالے سے, اب اردوگان کے ساتھ دوسری دفعہ وہ اب اکیلے ان کی گاڑی چلا کے لے کے آئے ہیں. تو اس سے میرے خیال میں ایک اپرچونٹی تو آپ کو ملتی ہے, لیکن یہ جب آپ ملک کے مسائل کے حوالے سے, جب آپ ورکنگ گروپس کے حوالے سے, جب آپ کے پاس کوئی ایڈ آپ کے پاس نہیں ہوتا, تو اس وقت جو ہے وہ آپ کو کیا بات کرنی چاہیے, اس بات کا کیا اثر ہوگا, وہ میرے خیال میں اس کے بارے میں ایک کوشچن مارک ہے. یہ ون آن ون ملاقاتیں اب تک ہماری خارجہ پالیسی, یہ اسپیسیفک ون آن ون ملاقات ڈیورنگ دا ڈرائیو ٹائم کتنی افیکٹو رہی ہیں ڈاکٹر صاحب اب تک؟ کیونکہ آپ نے خود کہا کہ تقریباً یہ پانچویں اس طرح کی ڈرائیو ہے جو کہ سربراہان مملکت کے درمیان. آئی ایم ناٹ شیور کہ اس سے جو خاص طور پہ جب آپ کسی ایسے مہمان کو جس کو آپ نہ جانتے ہوں, ٹھیک ہے, اس کے لیے تو یہ بہت بڑا امپورٹنٹ جسچر ہو سکتا ہے, لیکن ایسے جیسے طیب اردوغان ہے اور عمران خان صاحب ہے, ان کے آپس میں بارہ ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں, اور دے آر نو اسٹرینجر, دے آر نون ٹو بی ایز فرینڈس, تو اس کے حوالے سے وہ فرینڈشپ کے جسچر کے حوالے سے تو یہ ایک بڑا ہی امپورٹنٹ ہے, لیکن میرے خیال میں اس ملاقات کی اہمیت کم ہو جاتی ہے اس حوالے سے کہ جب آپ فارمل میٹنگس کرتے ہیں, جب ورکنگ گروپ کے لوگ آپ کے پاس موجود ہوں یا آپ کے ایڈز آپ کے ساتھ موجود ہوں, تو اس حوالے سے آپ کس قسم کی بات کرتے ہیں, انلیس یو آر ٹاکنگ اباؤٹ سم تھنگ ویری ویری پرائیویٹ, جس کے لیے آپ نہیں چاہتے کہ ایڈز بھی آپ کے ساتھ ہوں, اور وہ ان کی غیر موجودگی میں جس قسم کا مکالمہ یا جس قسم کی گفتگو آپ 20-25 منٹ کے اندر کر سکتے ہیں, وہ میرے خیال میں اپرچونٹی. جل صاحب, پاکستان نے بڑی زبردست دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑی, پاکستان کی جو انٹیلیجنس ایجنسیز تھیں انہوں نے ڈیفیٹ کیا مختلف, صرف ایک انٹیلیجنس ایجنسی نہیں کئی ممالک کی جو کہ انٹائی پاکستان کام کر رہی تھی, پاکستان کے انٹرسٹ کے خلاف تھی, وداؤٹ نیمنگ اینی ون, ہم نے بہت زبردست کامیابی حاصل کی اور دنیا کے اندر بڑا ممتاز طریقے سے پاکستان کھڑا ہوا. ترکی کی روایات کے مطابق اس چیز کی بڑی امپورٹنس ہے, وین وی سی دا ہسٹری, آپ نے خود بھی ریفر کیا, آج کا پاکستان ترکی کے لیے کتنا امپورٹنٹ ہے ڈیفنس کے پوائنٹ آف ویو سے, اسٹریٹجک پوائنٹ آف ویو سے کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ ترکی ناٹو کا ایک ممبر ہے جو کہ افغانستان میں ابھی پچھلے 18 سال سے بیٹھا ہوا ہے, ٹھیک ہے, اور ترکی کی جو افواج ہیں وہ نیٹو میں دوسرے نمبر پہ ہے تعداد اور کیپیبلٹی کے حساب سے امریکہ کے بعد, ٹھیک ہے. ترکی جو ہے وہ ایک سٹیبلٹی فیکٹر ہے افغانستان میں, اور لیٹس سے افغانستان میں امن کا قیام اگر ہوتا ہے, ٹھیک ہے, تو ٹرانزیشن پیریڈ کے لیے میرے خیال میں دو ہی ایسے طریقے ہیں جہاں پہ جو ہے وہاں پہ وہ جو پیس ایفرٹ ہے وہ سسٹینیبل ہو سکتا ہے. ایک یہ کہ وہاں پہ یونائٹڈ نیشن کی کوئی پیس کیپنگ فورسز آ جائیں کم از کم سال دو سال کے لیے, ٹھیک ہے, جب یہاں سے نیٹو آئی ایس ایف کا ایگزٹ ہوتا ہے, یا یہ کہ ترکی کی جو افواج ہیں وہ افغان گورنمنٹ اور جتنے بھی وہاں پہ وارنگ فیکشنز ہیں وہ ان کو سپورٹ کریں, کیونکہ مسلمان افواج ہیں, وہ وہاں پہ اگر کچھ عرصہ جو ہے نیٹو سے نکل کے وہ اگر وہاں پہ اپنی اسٹے کو کنٹینیو کریں اسٹیبلٹی کے لیے, تو یہ میرے خیال میں یہ بالکل پاسبل ہے, اور اس کے اوپر میرے خیال میں شاید ڈائلاگ بھی ہوگا. لیکن اس سے زیادہ میں یہ چاہوں گا, دیکھیں کہ ہمارے پاکستان اور ترکی کے جو ڈپلومیٹک ریلیشنز ہیں وہ بہت اچھے ہیں, ٹھیک ہے, ملٹری ٹو ملٹری ریلیشن بھی بہت اچھے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن جو ہماری اکنامک پارٹنرشپ ہے وہ اتنی اچھی نہیں جتنی ہونی چاہیے. وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں, دیکھیں
यूरोपियन यूनियन ने पाकिस्तान को एक स्टेटस दिया हुआ है जिसको हम कहते हैं जीएसटी प्लस स्टेटस, ठीक है। पाकिस्तान ने टर्की को रिक्वेस्ट की कि हमें वो स्टेटस दे वो, क्योंकि वो बाकी यूरोपियन ममालिक को वो देता है लेकिन टर्की अभी उसके ऊपर जो है वो सोच रहा है, उन्होंने नहीं दी, ठीक है। 2015 से जो है ये एफर्ट हो रही है कि जो टर्की पाकिस्तान फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है उसके ऊपर कुछ जो है ना प्रोग्रेस है, लेकिन वो नहीं हो रहा है और उसमें दोनों ममालिक के जो बिजनेस काउंसिल्स हैं उनका कसूर है, ठीक है, क्योंकि दोनों जो है ना वो बड़े प्रोटेक्शनिस्ट हैं अपने अपने जो है डिपार्टमेंट में। और इसमें मैं पाकिस्तान का एग्जांपल दूंगा कि टर्की चाहता है कि हमारे जो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज हैं उसमें उसको प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट मिले, लेकिन यहां पे जो है ना उसमें कोई रिजर्वेशन है, ठीक है। हम ये चाहते हैं फिर भी डायलॉग तो हो सकता है, डायलॉग हो रहा है लेकिन इट इज टेकिंग टू मच ऑफ टाइम। आप कह रहे हैं कि हाईएस्ट लेवल के ऊपर मेरे ख्याल में इनको अब देखे ना 60 कंपनी के रिप्रेजेंटेटिव आ रहे हैं यहां पे टर्की से, ठीक है। और जब प्राइम मिनिस्टर साहब खुद मेरे ख्याल में अगर उसकी जो पर्सनल इंटेलिजेंस होती है तो ये मसले जो है ना ये वो दूर कर सकते हैं और हल कर सकते हैं, बिल्कुल ठीक है। आई विल कम बैक टू यू एम्बेसडर साहब, आई विल गिव यू 2 मिनट्स। जी आप काफी देर से खामोश हैं इसलिए आप बोलिएगा। और ये जो अफगानिस्तान वाले मामले की जानब इशारा किया, हमें याद है मुल्ला अख्तर मंसूर जब मारे गए थे तो इतलात ये थी कि वो ईरान से आ रहे थे, बलूचिस्तान के इलाके में मारे गए थे। और उसके बाद हमें बाकायदा तौर पर कुछ ऐसी खबरें भी मिलनी शुरू, इंटरनेशनल मीडिया ने लिखा कि जो अफगान तालिबान है उनके ईरान के अंदर बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, और फिर कुछ ईरानी अफगानी जो तालिबान के डेलीगेशन थे वो भी ईरान गए। ईरान के बड़े अच्छे ताल्लुकात तुर्की से हैं लेकिन तुर्की एज अ नेटो पार्ट ऑफ नेटो वहां पर बैठा हुआ भी है पीस कीपिंग के लिए, और अमरीका पाकिस्तान की तरफ देख रहा है। ये ओवरऑल पिक्चर है इस सारी सूरत हाल से निमटने के लिए। तो इसमें अल्टीमेटली पाकिस्तान दोनों तरफ से लिंक्ड नजर आता है, ये लिंकेज कितना इंपॉर्टेंट करी है इस वक्त पाकिस्तान को, इस दौरे के तनाजुर में बताइएगा। नहीं, यकीनन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और ईरान की इंपॉर्टेंस आपने पहले ही जो जिक्र किया है उसकी अपनी करीबी हैसियतें ईरान की अफगानिस्तान के हवाले से जो आप बात कर रहे हैं। इस वक्त तुर्की जो पिवोटल रोल अदा कर रहा है आपको जहन में रखना चाहिए सीरिया के हवाले से भी, और जब सीरिया की बात आती है तो सीरिया में जो मुख्तलिफ इंटरेस्ट हैं गल्फ कंट्रीज के, सऊदी अरब के, यूएई के और तुर्की के, उस तजाद को भी जहन में रखना चाहिए। और फिर ये तमाम चीजें जब हम जहन में रखते हैं तो हमारे सामने एक पिक्चर उभर के आती है कि पाकिस्तान जो बैलेंसिंग एक एक्ट कर रहा है उसमें स्ट्रेटेजिक एडवांटेज क्या है। आपने अफगानिस्तान का जिक्र कर ही दिया, बहुत बेहतरीन स्ट्रेटेजिक एडवांटेज है कि टर्की की तरफ से आपको कोऑपरेशन मिल रही है। टर्की की फौजें जिस तरह जनरल साहब ने बताया वहां एक कसीर तादाद में नाटो की अमेरिका के बाद, और उसमें उनके कदर की निगाह से देखा जाता है टर्की की, कहीं भी टर्की के जो पार्टिसिपेंट्स हैं नाटो में उनकी सोल्जर्स के खिलाफ कोई आवाज नहीं उठी वहां, तो वो एक तो वो फैक्टर है। दूसरा यह कि पाकिस्तान यकीनन जिस अंदाज में अमेरिका को लेकर साथ चल रहा है अफगानिस्तान के हवाले से और खित्ते के हवाले से, तो उस लिहाज से पाकिस्तान की अहमियत बढ़ गई, और यही वजह है कि मुझे मुसम्मम उम्मीद है कि एफएटीएफ में हमें इसका फायदा होगा परसों जो ये होना है, हमारी मीटिंग होनी है, इसी तरह और भी हमें इसके एडवांटेज मिल सकते हैं। तो लिहाजा वो तो अपनी जगह पर है, और आइंदा पीस बिल्डिंग के लिए अफगानिस्तान में जैसा कि जिक्र पहले आ चुका पाकिस्तान तुर्की ईरान का और बहुत ही बड़ा इसमें कलीदी रोल है, और उनकी वजह से जो स्टेबलाइजेशन आएगी सेंट्रल एशियन कंट्री में अफगानिस्तान की वजह से, उसका बेनिफिट न सिर्फ एक इकोनॉमिकली स्ट्रेटेजिकली चाइना रशिया ईरान तुर्की पाकिस्तान बल्कि यूएस को भी होगा, जिसने कि अपने $4 ट्रिलियन लगाए हैं इस पूरे खित्ते में गल्फ में और अफगानिस्तान में मिला के, और इस वजह से लगाए हैं ताकि जो इसका अपना एक थ्रेट जो समझता है अमेरिका, उस थ्रेट को न्यूट्रलाइज किया जा सके और वेस्टर्न कंट्रीज में अमेरिका में वो टेररिज्म का थ्रेट न पहुंचे। तो इसमें मल्टीपल लेयर्स हैं, फैक्टर्स हैं, जो इंटरेस्ट हैं वो इंटरेस्ट पाकिस्तान उसमें बहुत पिवोटल रोल अदा कर रहा है, और इसमें शमूलियत तुर्की के साथ जिस हम आहंगीर के साथ हम चल रहे हैं तो उसमें उस शमूलियत के साथ हमारी अहमियत और बढ़ जाएगी। इकोनॉमिकली फ्री ट्रेड एग्रीमेंट मुझे बड़ी जी पॉइंट है। अच्छा इससे पहले सीखा मैं आपकी जानब मैं जल साहब से एक क्वेश्चन इनसे थोड़ा रिलेटेड है तो मैं आगे फिर बढ़ जाता हूं। पाकिस्तान ने जब भी इंडिया से बात की है व्हेन वी टॉक अबाउट दिस सॉर्ट ऑफ सिफारती लॉबिंग की जब हम बात करते हैं तो हमने हमेशा एक मसला कश्मीर को लेकर बात की है।
हमने उस फैक्टर को इतना फोकस ही नहीं किया जो इंडिया पाकिस्तान के अंदर टेररिज्म करता रहा है। इवन दुनिया के किसी प्लेटफॉर्म के ऊपर कश्मीर को बेस बना के हमने अपना मुकदमा रखने की कोशिश की है। तुर्की जैसे तो हमारे दोस्त मुल्क हैं जो हमारे हक में बोले हैं, बोलते हैं, मलेशिया है। डोंट यू थिंक कि अब पाकिस्तान को अपना मौकिफ सिफारती सतह के ऊपर थोड़ा सा शिफ्ट करना चाहिए, उस टेररिज्म फैक्टर को दुनिया के सामने लाना चाहिए जिसकी बेस पे इंडिया ने पिछले 20 साल से दे सॉर्ट ऑफ स्क्रूड आर इकोनॉमी। डोंट यू थिंक कि पाकिस्तान को अपना मौकिफ शिफ्ट करना चाहिए और इन उर्दगान जैसे हमारे जो दोस्त ममालिक के सुदूर हैं उनको इस पे पॉजिटिव फ्रंट के ऊपर एतमाद में लेना चाहिए? देखिए बात यह है कि ओआईसी के अंदर मैं पहले ये बात करूंगा, ठीक है, पाकिस्तान का जो स्टांस है ऑफ लेट्स से क्लोज रिलेशनशिप वो इतना अनएम्बिगुअस नहीं रहा है, ठीक है, और मेरे ख्याल में उसको बड़ी क्लैरिटी से कहना चाहिए कि ओआईसी के ममालिक के साथ जो हमारी जो ताल्लुकात हैं ना वो इसी बेसिस पे होना चाहिए कि कश्मीर के ऊपर या पाकिस्तान के नेशनल इंटरेस्ट के ऊपर हमें कौन ओपनली सपोर्ट कर रहा है। एर्दोगान साहब तो सपोर्ट कर रहे हैं, मलेशिया ने भी ओपनली सपोर्ट किया है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली बहुत सारे ऐसे बड़े ममालिक हैं वी कैन नॉट अफोर्ड ना जी। नसीन आप देख सकते हैं कि तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ऐवान सदर में मौजूद हैं, खातून अव्वल भी उनके हमरा हैं। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ले जा रहे हैं उनको मेन हॉल की जानिब जहां पर उनको इशारा दिया जाएगा। इससे पहले जब यहां तशरीफ लाए थे ऐवान सदर तो वफूद की सतह पर बायलैटरल बातचीत भी हुई थी। और नाज़रीन हम आपको बता रहे हैं कि तुर्की पाकिस्तान का बहुत गहरा दोस्त है और यकीनन ये तुर्क लीडर की रोशन ख्याली, बहादुरी, जिंदादिली और बरवक्त सही फैसला करने की कुव्वत है जो तुर्की को आलमी ममलिकत की सफ में शामिल करने में बारावर साबित हुई है। आप देख सकते हैं कि इस वक्त मरकजी हॉल की जानिब बढ़ रहे हैं सदर डॉक्टर आरिफ अलवी और तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान, यहां पर बाकायदा इशाइये का इस्तेमाल किया गया है। खातून अव्वल भी तुर्क सदर के हमरा हैं। तुर्की हमारा बाएतमाद बिरादर मुल्क है और दोस्त और मिलने वाले तो बहुत होते हैं लेकिन इनमें से बहुत कम ऐसे होते हैं जिन पर आप एतमाद भी कर सकें। अरकान पार्लियामेंट भी यहां पर मौजूद हैं, मौजूद मेहमान यहां पर मौजूद हैं। बाकायदा ऐवान सदर में इशाइया का एहतमाम किया गया है तुर्क सदर और खातून अव्वल के एजाज में। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी और खातून अव्वल बेगम समीना भी यहां पर मौजूद हैं। आप देख सकते हैं कि दोनों सदूर और ख्वातीन अव्वल यहां पर मौजूद हैं, इस इशारे में शरीक हैं। खुशगवार माहौल में सब बातचीत हो रही है और बड़ा अच्छा यहां पर सारा जेस्चर दिया जा रहा है पाकिस्तान तुर्क दोस्ती के हवाले से। तुर्की और पाकिस्तान ने अपने ताल्लुकात को दुनिया में बेमिसाल करार देते हुए जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के जो माहदे हैं या जो ताल्लुकात हैं उनको मजीद मजबूत बनाने के अज़्म का इआदा भी किया है। इससे पहले बायलेटरल टॉक्स हुई हैं दोनों सदूर के दरमियान, वफूद की सतह पर मुज़ाकरात के दौरान पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने के हवाले से तबादला ख्याल हुआ है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा भी इस इशाइये की तकरीब में मौजूद हैं। दीगर मौजूद मेहमान गरामी भी आप देख सकते हैं कि इस हॉल में तशरीफ फरमा हैं। खवातीन अव्वल और दोनों सदूर बराजमान हैं मरकजी हॉल में जहां पर बाकायदा इस्तेमाल किया गया है इशाइये का सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी की जानिब से। दीगर मेहमान जो तुर्क सदर के हमरा आए थे वो भी यहां पर मौजूद हैं। ये थी अब तक की पीटीवी ताजा तरीन मजीद न्यूज और अपडेट्स के लिए हमारे साथ रहिएगा। बात नहीं करते हैं जिसकी इस वक्त हमें जरूरत है। और दूसरा क्विकली मैं आपसे ये बात कहूंगा, आपने ये बड़ा अच्छा पॉइंट रेज किया कि टेररिज्म के हवाले से जो पाकिस्तान की इकोनॉमी को नुकसान पहुंचा, जितने बिलियन डॉलर का नुकसान हिंदुस्तान ने कश्मीर के मसले को क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म की आड़ में पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया है, उसका भी हम मेरे ख्याल में हमें फैक्ट चीज दुनिया के सामने रखनी चाहिए। और उन ओआईसी के प्लेटफॉर्म की वो जब भी कश्मीर की बात हो तो हम ये देखेंगे उसके साथ ये हमें हाईलाइट भी करना चाहिए। कश्मीर के अंदर दहशतगर्दी नहीं है, पाकिस्तान की सरहद हदूद के अंदर दहशतगर्दी भी है। परसेप्शन बड़ा काउंट करता है आपकी इकोनॉमिक पोजीशन को बेहतर करने के लिए दुनिया भर के अंदर, परसेप्शन ही इनफैक्ट काउंट करते हैं।
पाकिस्तान इस वक्त दुनिया भर के जरीदे पाकिस्तान के लिए, सदीकी साहब लिख रहे हैं कि बेहतरीन टूरिस्ट डेस्टिनेशन है, बेहतरीन बिजनेस डेस्टिनेशन है। दुनिया भर के जरीदे ये लिख रहे हैं कि हमारी स्टॉक एक्सचेंज वन ऑफ द बेस्ट परफॉर्मिंग स्टॉक एक्सचेंजेस है इस वक्त दुनिया के अंदर इन टर्म्स ऑफ डॉलर्स। पाकिस्तानी कंपनियां ग्रो की हैं कोई अराउंड 58%, कुछ ऐसी फिगर भी आई है पिछले कुछ दिनों में। आप इस दौरे से कितना पाकिस्तान के परसेप्शन के लिए इस दौरे को आप मॉबिन समझते हैं? आपको याद होगा रॉयल विजिट जब हुआ था तो उसके बाद ये सारे मैगजीन्स ने पाकिस्तान के बारे में लिखा, नॉर्दर्न एरियाज के बारे में लिखा। टर्किश प्रेसिडेंट इज इक्वली वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन इन द वर्ल्ड, उनको दुनिया बहुत, मीडिया बहुत फोकस करता है दुनिया का, कितना अहम है जी ये? देखिए परसेप्शन के पॉइंट ऑफ सारी डिस्कशन को सम अप करता हूं कि जैसे वन टू वन मुलाकात की आपने बात की, इससे सबसे बड़ा फायदा ये हो रहा है कि ये कॉन्फिडेंस बिल्डअप कर रहा है। एक फ्रेंडली जेस्चर आपको नजर आता है कि सारे प्रोटोकॉल तोड़ के प्राइम मिनिस्टर आपको रिसीव कर रहा है। आजकल जहाज इतने बेहतरीन बने हुए हैं, उसमें इतना आराम का ख्याल रखा जाता है कि इतने कोई टाइडनेस नहीं होती है। कोई डोमेस्टिक फ्लाइट से तो आए नहीं होते, उन्होंने उसमें भी आराम करे थे, लेकिन जब वो देखते हैं कि प्राइम मिनिस्टर खुद लेने आया है और खुद ड्राइव करके जा रहे थे, आपका जो होता ना क्लोज रिलेशनशिप वो बिल्डअप होता है। हमारा 9/11 के बाद जो आइसोलेशन में पाकिस्तान आ गया था ना, वो उस चीज को खत्म होते हुए टाइम लगेगा। लेकिन अगर इट्स अ लाइटर नोट क्वेश्चन, बट ओबवियसली चूंकि सिफारती सतह की हम बात करें, सिफारती आदाब की बात करें, तो सीरियस एज वेल एट द सेम टाइम, अगर आप दोनों ममालिक जिनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट मौजूद है, यू आर ट्रीटिंग दम इक्वली, गिविंग दम द इक्वल प्रोटोकॉल, इसकी आप सिफारती पॉलिसी के अंदर क्या इंपॉर्टेंस? यही सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आप सबको एक पेज पे लाना चाह रहे हैं। आपने पहले महातीर को मिलने गए, फिर महातीर आया, फिर आप सऊदी अरब गए, आप कॉन्फ्रेंस के ऊपर नहीं गए। महातीर को भी पता था इस बात का, प्राइम मिनिस्टर को, कि किस वजह से नहीं आए, क्योंकि उन्होंने खुद फिर अपना वलीयत को फोन किया था सऊदी अरबिया और उनको कहा था कि ये जो कॉन्फ्रेंस हो रही है, वी डोंट वांट टू डिवाइड मुस्लिम उम्मा। उन्होंने इस बात का खुद भी खदशा जाहिर किया। इसी बात का इमरान खान ने भी वहां जाकर जिक्र किया कि ये कन्फ्यूजन था, आप डिस्कशन कर रहे हैं, आप तमाम लोगों को लेकर बैठ रहे हैं, आप कतर भी जाके मिल रहे हैं, आप यूएई से भी ताल्लुक बना रहे हैं, आपको इस ब्लॉक को दोबारा आपस में यूनाइट करना है। तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान इस वक्त ऐसी पर्सनैलिटी है जो इन सबको यूनाइट करने की एहलियत रखते हैं, इसीलिए वो कोशिश कर रहे हैं। आप देखें कि अभी प्रेसिडेंट उर्दगान आ गए, ये मलेशिया का दौरा हुआ, रैपिडली ये सारी चीजें हो रही जो पिछले 16-17 साल में जो टेररिज्म की जंग थी उसकी वजह से जो सब डिसरप्शन आई हुई थी, अब आप उसको कलेक्टिवली दोबारा से ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। इन तमाम चीजों में टाइम लगता है, लेकिन एक गुड जेस्चर आ रहा है और आपको गुड जो है वाइब्स आ रही है दुनिया से, मैगजीन से आ रही है जैसे आपने बात की, तो इट विल हेल्प टू रीबिल्ड पाकिस्तान। वैसे मैं 40 सेकेंड्स के अंदर जवाब देने की कोशिश कीजिएगा, हम जिस तवाजुन की बात कर रहे हैं, नोइंग द फैक्ट कि ये जो कह रहे थे गैर मुतवाजन सूरत हाल पैदा हुई है, ये दो पावर हाउसेस के बीच में है और वो डिवीजन ऑफ पावर, इकोनॉमिक डिवीजन ऑफ पावर है, उसके अंदर ही कुछ मुस्लिम ममालिक के ब्लॉक्स राइट के भी हैं, लेफ्ट के भी हैं, तो इसके बीच में हम जो एक मीडिएशन की कोशिश कर रहे हैं, जब हमारी अपनी इकोनॉमी की सूरत हाल को बहुत हौसला अफजा नहीं है, आपको लगता है कि हम टाइम का सही इस्तेमाल करें सिफारती सतह पर? नहीं, टाइम का तो खैर सही इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन आपने खुद कह दिया कि जब हम इतने मकरूज हैं और वो ममालिक जो हमें चाहते हैं कि हम इतनी ज्यादा टिल्ट न शो करें, तो उस सूरत में हमें फौरी तौर पर इंगेज करना पड़ता है। अभी टर्की से हो गया हमारा, मलेशिया से हो गया, फौरी तौर पर हमें इंगेज करना पड़ेगा। जो लीडरशिप है OIC की, सऊदी अरब और बाकी, उनके साथ हमारा चल रहा है, लेकिन मजीद जिस तरह के केएल से पहले, क्वालालंपुर से पहले, जो हमें जिस अंदाज में अपने मामलात को पेश करके वहां अटेंड करना चाहिए था, प्राइम मिनिस्टर को नहीं कर सके, तो उसके बाद ये सारी चीजें काफी हद तक रिपेयर हो चुकी हैं। इसको अब इन विजिट्स को बहुत जरूरी है कि बैलेंस किया जाए दोबारा, क्योंकि जो आपने रिवायत बताई, ये वन ऑन वन मीटिंग और ये जेस्चर, ये इसीलिए की जा रही हैं कि जो पहले तीन सरबराहान हैं उनके साथ जब एक बराबरी की बुनियाद पर उनको जेस्चर दिखलाया गया है, तो इस खित्ते में जेस्चर्स की बड़ी कदर होती है, तो लिहाजा वही जेस्चर दिखलाया गया है तुर्की के प्राइम मिनिस्टर को, ताकि ये साबित किया जा सके कि हमारे लिए आप सारे के सारे बाकी पार्टिसिपेंट्स का भी शॉर्ट कॉमेंट आप इस हवाले से। देखिए, मैं एक बात कहूं कि देखें, दोनों प्राइम मिनिस्टर का एक वर्ल्ड एजेंडा है और वो है द फाइट अगेंस्ट इस्लामोफोबिया।
और ये उन्होंने बड़ा क्लियरली ये उन्होंने कहा है कि इसके ऊपर मीडिया के थ्रू एंड थ्रू रेंज ऑफ मीन्स एंड मेजर्स हम इस्लामोफोबिया को खत्म करेंगे OIC के प्लेटफॉर्म में हो चाहे दूसरे इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म के थ्रू हो। और उसमें बड़े बोल्डली दोनों स्टेटमेंट दे रहे हैं। लेकिन जो न्यूजीलैंड में क्राइस्ट चर्च में वाकया हुआ था तो टर्किश प्रेसिडेंट ने एक्चुअली जो ऑस्ट्रेलियन था जिसने वहां पे मुसलमानों को मारा था उसको वार्न किया था, ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट को भी वार्न किया था कि जी अगर, और न्यूजीलैंड गवर्नमेंट को वार्न किया था कि अगर आप इस आदमी को सजा नहीं देंगे तो टर्की विल मेक श्योर दैट ही इज पनिश्ड। ठीक, मैं सिर्फ ये कहूंगा जो इन्होंने बात की नसीम साहब ने कि जो ड्राइविंग के वजह से जेस्चर है उसके वजह से मुझे तो एक शेर याद है कि तुम मुखातिब भी हो करीब भी हो तुमसे देखूं कि तुमसे बात करूं। तो वो मसला ड्राइव करने का है ना कि बात करने का है। तो मेरे ख्याल के अंदर दोनों प्राइम मिनिस्टर ने अगर इस वक्त का बेहतरीन इस्तेमाल करना है तो एक ही गाड़ी में बैठ के इन 20 या 25 मिनट से वो भरपूर फायदा उठा सकते हैं। बिल्कुल, ना कि सर ड्राइव भी कर रहे हैं और फिर बात भी कर। बड़ा अहम मौजू है और सदीकी साहब से माजरत के साथ आखिरी 20 सेकंड में आपको नहीं दे सका, टाइम बहुत कम है। आपने तजिया सुना, इस पर अपनी राय दीजिएगा ट्विटर बाय सर्चिंग इमरान हसन। अगले प्रोग्राम तक के लिए अल्लाह हाफिज़।